अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं हम वीडियो। एक बच्चा गायब हो गया। किसी ने उसकी तस्वीर फेसबुक पर डाल दी कि दूसरे लोग पोस्ट शेयर करेंगे और बच्चा आसानी से मिल जाएगा। शाम को बच्चा तो घर वापस आ गया, लेकिन आज साल हो गया। बच्चा जहां भी जाता है लोग पकड़कर वापस घर ही छोड़ जाते हैं। घर की कोई इस्तेमाल की चीज खराब हो जाए तो सबसे पहले उस बंदे को ढूंढा जाता है जिसने सबसे आखिरी बार इस चीज को इस्तेमाल किया था, और फिर उसकी मिट्टी पलीद की जाती है, और आम तौर पर वो एक ही बंदा होता है। टीचर, तुम दोनों के आंसर्स एक जैसे क्यों हैं? मैंने जवाब दिया, टीचर क्वेश्चन भी तो एक जैसे थे। पहले रिवाज था, बेगमात शोहर से लड़कर या नाराज होकर मेके चली जाती थी। अब एक एक करके सारे अच्छे रिवाज खत्म होते जा रहे हैं। एक रात मेरी बेस्ट फ्रेंड पानी पीने के लिए उठी तो एक चुड़ैल को देखकर इतना डरी कि पूरा हफ्ता बुखार रहा। डॉक्टर चेकअप करने आया, मेडिसिन दी और जाते हुए घर वालों को मशवरा दिया कि किचन में जो शीशा लगा हुआ है ना उसे उतार लें। अगली बार अगर ये डर गई ना तो बचना नामुमकिन है। मरीज, डॉक्टर साहब मुझे सर्दी बहुत लगती है। डॉक्टर सरदार था, कहने लगा, मैं ये तुमको 3 स्वेटर लिख के दे रहा हूँ, घर जाके पहन लेना। मैंने तो 3 बच्चों के नाम तक सोच लिए थे। छोटे बच्चे के नाम में इख्तिलाफ हुआ और उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। सारे बर्तन धोकर किचन लश पश करके मुड़कर देखो तो एक पतीला कहता है, बाजी क्या? द शॉर्टेस्ट मर्डर स्टोरी। बीवी, सुनते हो? शोहर, नहीं। लड़कियां लाल लिपस्टिक के 20 शेड्स को अलग अलग पहचान सकती हैं। लड़के शैम्पू की बजाय कंडीशनर से नहाकर कहते हैं, कौन लाया है शैम्पू, इसमें झाग ही नहीं है। अक्लमंद आदमी जब कोई खास और अहम फैसला करता है तो बहुत सोचता है, दिलो दिमाग की सुनता है, हालात को परखता है, दलील को ज़ेरे गौर लाता है, मुस्बत और मनफी पहलू का जायजा लेता है, अपने वालिदैन और बहन भाइयों से राय लेता है और आखिर में करता वही है जो इसकी बीवी कहती। यूनिवर्सिटी में खान साहब कोने में छुपकर फोन पर किसी से बात कर रहे थे। एक दोस्त ने जा पकड़ा और पूछा, खान साहब किसी लड़की से बात कर रहे हो? खान साहब, यारा खुदा का कसम, लड़की नहीं, हमारा मंगेतर है। भाई, अगर बीवी खूबसूरत हो, झगड़ा भी ना करने वाली हो और आपकी हर बात मानने वाली हो तो इसे क्या कहते हैं? ज्यादा ना सोचो भाई, इसको वहम कहते हैं। मैंने अपने एक जिगरी दोस्त से बोला, यार जिस जगह पे इंसान की इज्जत ना हो उसको वहां जाना नहीं चाहिए। वो बड़े आराम से सोच के बोला, यार फिर बंदा घर भी ना जाए। एक फैसलाबाद की गाड़ी में जा रहा था, एक फकीर आया, उसके पास कहने लगा, यार कुछ हेल्प कर, रोटी खानी। आगे से शीशा नीचे करके कहता कि खा ले, मेरे को तेरे दांत है तो खा ले यार, मेरे पास तेरे दांत है। कल एक लड़की मुझे कहती है, आप बहुत प्यारे हैं। मैंने आगे से रख के थप्पड़ लगाया। मैंने कहा, मेरे साथ मजाक? सर्दियों की वजह से आज 15 दिन बाद नहाया हूँ, रंग ही बदल गया, मेरा नहीं साबुन का। एक शेख डॉक्टर के पास गया, कहता, डॉक्टर साहब मुझे कुछ नजर ही नहीं आता। डॉक्टर, क्या नजर नहीं आता? शेख बोला, डॉक्टर साहब जब भी मैं अपना पर्स खोलता हूँ कुछ नजर ही नहीं आता। अगर लड़कियों को दिमाग पढ़ना आता होता ना तो हर वक्त लड़कों को थप्पड़ ही पड़ रहे होने थे। एक अमीर लड़की को इम्तिहानात में एक गरीब खानदान पर मजबूर लिखने को कहा गया। लड़की का लिखा हुआ पेपर देखकर इम्तिहानात चेक करने वाले की आंखें बाहर आ गई। लिखा था, एक गरीब खानदान था, बाप गरीब, माँ गरीब, घर में सिर्फ 4 मुलाजिम थे, वो भी गरीब। बच्चों के पास पुराने आईफोन थे, सिर्फ एक BMW कार थी, इसका भी रिंग उतरा हुआ था। 3 कमरों में सेकंड हैंड AC थे। एक पुराने बंगले में रह रहे थे। पूरा खानदान बड़ी मुश्किल से ऐश कर रहा था। मोहब्बत का मीन भी कुछ निराला है, मिल जाए तो मियाँ, ना मिले तो मामू। मोहब्बत का है भी कुछ कम नहीं, मिल जाए तो हकीकत, ना मिले तो हसरत। मोहब्बत का बे भी कितना निराला है,
مل جائے تو بیوی نہ ملے تو باجی، محبت کا تے بھی لاجواب ہے، مل جائے تو تقدیر نہ ملے تو توبہ توبہ۔ آج کل عورتیں رات کو سونے سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگتی، بلکہ سونے سے پہلے یہ دعا مانگتی ہیں، اللہ کرے صبح کام والی آ جائے۔ ایک چڑیل نے 60 سال کے شادی شدہ جوڑے سے کہا، میں تم دونوں کی ایک خواہش پوری کر سکتی ہوں۔ بیوی، میں اپنے شوہر کے ساتھ پوری دنیا کی سیر کرنا چاہتی ہوں۔ شوہر، مجھے اپنے سے 30 سال چھوٹی بیوی چاہیے۔ چڑیل نے چھڑی گھمائی تو شوہر کو 90 سال کا کر دیا۔ ہو گئی نا 30 سال چھوٹی۔ مرد کو یاد رکھنا چاہیے کہ چڑیل بھی عورت ہوتی ہے۔ پتہ نہیں لوگ اپنی اوقات سے کیسے نکل جاتے ہیں، مجھ سے تو اپنے کمبل سے ہی نہیں نکلا جاتا۔ دسمبر کو بدنام نہ کریں، محبوب آپ کا تھا ہی 2 نمبر۔ ایک بیوی نے اپنے ہسبینڈ کو واٹس ایپ کیا، ہیلو کہاں ہیں، سنیے آتے ہوئے مارکیٹ سے دھنیا لیتے آئیے گا اور 1 کلو پیاز بھی، اور ہاں ادرک بھی لیتے آئیے گا، اور ہاں وہ تو میں بتانا ہی بھول گئی کہ آپ اپنا موبائل گھر پر بھول گئے ہیں۔ اتنا کیئر لیس نہیں ہوتے، اوکے؟ سامان ضرور لیتے آئیے گا، بھولیے گا مت۔ الفاروق میرج ہال کی دھماکہ خیز سیل آفر، بکنگ جاری ہے۔ دوسری شادی کرنے پر 50% ڈسکاؤنٹ، تیسری شادی کرنے پر 75% ڈسکاؤنٹ، چوتھی شادی کرنے پر ولیمہ فری۔ وہ بیچارہ 2 گھنٹے ٹوائلٹ میں بیٹھا رہا، 1 لوٹا پانی مانگتا رہا، لیکن کسی نے نہیں دیا کیونکہ وہ روز گھر میں ڈائیلاگ مارا کرتا تھا، مجھ پر ایک احسان کرنا کہ مجھ پر کبھی کوئی احسان مت کرنا۔ ٹماٹو کیچپ کی قیمتیں نہ بڑھنا اس بات کا ثبوت ہے کہ ٹماٹو کیچپ کا ٹماٹروں سے کوئی لینا دینا نہیں۔ بیوی، تم مجھ سے کتنا پیار کرتے ہو؟ شوہر، شاہ جہاں جتنا۔ بیوی، شاہ جہاں نے تو اپنی بیوی کے مرنے کے بعد اس کی یاد میں تاج محل بنایا تھا، کیا تم بھی میرے لیے تاج محل بنواؤ گے؟ شوہر، میں نے تو پلاٹ لے بھی لیا ہے، تم ہی دیر کر رہی ہو۔ ایک عورت نے مصور سے اپنا پورٹریٹ بنوایا، پھر کچھ سوچ کر مصور سے کہا کہ گلے میں 9 لکھا ہار بھی بنا دو۔ تصویر بنانے کے بعد مصور نے پوچھا، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ عورت، اگر میں مر گئی تو یہ دوسری شادی کر لیں گے، نئی والی آئے گی تو یہ ہار ڈھونڈے گی، اور جب یہ ہار نہیں ملے گا تو دونوں میں جھگڑا ہوگا، تب میری روح کو بڑا سکون ملے گا۔ دعوت میں ڈاکٹر کی ملاقات ایک لڑکی سے ہوئی۔ لڑکی، آپ کے علاج سے مجھے بڑا فائدہ پہنچا ہے، اس کے لیے میں آپ کی تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ ڈاکٹر، بہت خوشی ہوئی۔ لڑکی، جی ہاں، دراصل میرے چچا آپ کے زیر علاج تھے، اب میں ان کی جائیداد کی تنہا وارث ہوں۔ بیوی، تم ساری دنیا میں ڈھونڈو، مجھ جیسی دوسری نہیں ملے گی۔ شوہر، تم کیا سمجھتی ہو میں دوسری بھی تمہارے جیسی ڈھونڈوں گا؟ حد ہو گئی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو، اور ویڈیو پسند آئے اسے ضرور شیئر کیجیے۔